साहिल वॉइस के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम कौन थे और आप अलैहिस्सलाम को नबूवत किस तरह से मिली थी और आप अलैहिस्सलाम किस वक्त ईमान लाए थे और शहर सदूम में कौन कौन सी बुराइयां पाई जाती थीं और फिर ये कौम किस वजह से हलाक हुई और अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को कौन कौन से मोअज़्ज़ात अता फरमाए थे। मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, मुअर्रिख़ीन ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का नसबनामा यूँ बयान किया है, लूत बिन हारान बिन तारुख। चुनाचे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे हैं, क्योंकि हारान, नाहूर और इब्राहीम अलैहिस्सलाम भाई हैं। लिहाजा इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत करते थे और अपनी वालिद की वफ़ात के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आगोश आतफत में पले बड़े थे। इस वजह से सच्चाई और दयानतदारी का रंग उनकी तबीयत में भी गालिब आ गया था। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर अपने बचपन में ईमान ले आए थे। चुनाचे जिस वक्त नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग के अंदर फेंका था और आप आग से सही व सलामत वापस तशरीफ़ ले आए थे, उस वक्त हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अपने ईमान का इजहार खुल मखुल्ला तमाम लोगों के सामने कर दिया था। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ बाबुल से हिजरत करके मुल्क शाम में आ गए थे और वहाँ आपकी खिदमत करते रहे, जिसकी वजह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आपके लिए दुआ फरमाई कि या अल्लाह मेरे भतीजे लूत को मकाम नबूवत अता फरमा। चुनाचे आपकी ये दुआ कबूल हुई और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको मनसब नबूवत अता फरमाया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के बरगुज़ीदा नबी थे। अल्लाह ताला ने आपको मुख्तलिफ मोअज़्ज़ात से नवाजा था। चुनाचे आप जब बारिश के लिए दुआ करते तो आसमान बादलों से भर जाता और मूसलाधार बारिश शुरू हो जाती थी और आप जिस पत्थर पर सर रख कर सोते वो पत्थर नरम पड़ जाता था, यहाँ तक कि आपके सर मुबारक का निशान उस पत्थर के ऊपर बन जाया करता था। नाज़रीन गिरामी, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हुक्म से उनका इलाका छोड़कर गौर ज़गर के इलाके सदूम में आबाद हो गए थे और ये इलाका कई बस्तियों पर मुश्तमिल था। सदूम के रहने वाले लोग फासिक व फाजिर और बदतरीन काफिर थे और सीरत व करदार में तमाम दुनिया से बदतर थे। वो राहगीरों को लूटते और मजलिसों में बुरा काम करते थे। वो किस्सा गो और बेहयाई की गुफ्तगू करने वाले थे। कौम सदूम के मुतालिक हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शतरंज खेलना, गधों की दौड़ का मुकाबला कराना और कुत्तों में लड़ाई करवाना, मैंडों की आपस में टकरे मरवाना, मुर्गबाजी करना और तहबत के बगैर हमाम में जाना और नाव तोल में कमी करना, ये सब कौम लूत के अफ़आल हैं। हलाकत है इस शख्स के लिए जो ऐसे काम करे और उनका सबसे बड़ा गुनाह औरत का औरत के साथ और मर्द का मर्द के साथ बदफेली करना था। जब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनको एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया जिसका कोई शरीक नहीं और उनको इन बेहयाई के कामों से रोका, तो आपकी कौम ने यह जवाब दिया कि इन लोगों को अपनी बस्ती से निकाल दो कि ये लोग पाक बाज बन कर रहना चाहते हैं। लेकिन हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इसके बावजूद अपनी कोशिशों को उनकी इस्लाह के लिए जारी रखा। लिहाजा एक दिन कौम के अफराद ने कहा, ऐ लूत, अगर तुम सच्चे हो तो हमारे ऊपर अल्लाह का अजाब ले आओ, जिस अजाब से तुम हमको डरा रहे थे। इस वक्त हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनके लिए अल्लाह के हुजूर बद्दुआ की तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर अजाब भेजने का इरादा फरमा लिया। चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला के 3 फरिश्ते उन पर अजाब भेजने के लिए सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास गए और उन्होंने बताया कि हम कौम लूत को हलाक करना चाहते हैं। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वहाँ पर मेरा भतीजा लूत भी है। तो फरिश्तों ने कहा कि हमें खूब मालूम है कि वहाँ पर कौन मौजूद है, लिहाजा हम तमाम मोमिनीन को और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को बचा लेंगे। फिर इसके बाद ये तीनों मुक़द्दस फरिश्ते दोपहर के वक्त शहर सदूम के अंदर पहुँचे तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी से उनकी मुलाकात हुई। वो अपने घर वालों के लिए पानी भर रही थी। लूत अलैहिस्सलाम की 2 बेटियां थीं, बड़ी का नाम रीसा और छोटी का नाम ज़रगर्ता था। फरिश्तों ने इस बच्ची से पूछा, ऐ लड़की, इधर कोई ठहरने की जगह है? इसने कहा, हाँ।
تم ادھر ٹھہر جاؤ، میں تمہارے پاس واپس آ کر بتاتی ہوں۔ وہ اپنی قوم سے ان پر ڈری اور اپنے باپ کے پاس آ کر کہا، ابا جی، شہر کے باہر چند نوجوان ہیں جو آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ میں نے ان سے زیادہ حسین اور خوبصورت آدمی کبھی نہیں دیکھے۔ کہیں آپ کی قوم ان کو پکڑ کر ذلیل نہ کرے، کیونکہ قوم نے ان کو روکا ہوا تھا کہ تم کوئی مہمان اپنے پاس نہیں ٹھہرا سکتے، مہمانوں کا انتظام ہمارے ذمہ رہے گا۔ حضرت لوط علیہ السلام ان کے پاس آئے اور اس بات کا آپ کے گھر والوں کے سوا کسی کو علم نہ تھا، اور ان کی بیوی باہر گئی ہوئی تھی۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام نے ان سے اشارے کنایے کے ساتھ بات کی کہ یہاں کے رہنے والے لوگ فاسق و فاجر ہیں، تاکہ وہ لوگ وہاں سے چلے جائیں۔ لیکن وہ لوگ حضرت لوط علیہ السلام سے جدا نہ ہوئے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام ان مقدس مہمانوں کو اپنے گھر میں لے آئے۔ جب حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نے ان نوجوانوں کو دیکھا تو وہاں سے دوڑتی ہوئی وہ قوم کے پاس گئی، تو حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نے اپنے قوم کے بدبختوں سے کہا کہ ہمارے گھر میں نہایت ہی حسین و جمیل نوجوان آئے ہوئے ہیں۔ چنانچہ وہ لوگ دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کے پاس آئے اور انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا گھیراؤ کر لیا اور حضرت لوط علیہ السلام سے لڑنے لگے اور کہنے لگے کہ ہم نے تم کو منع کیا تھا کہ تم اپنے گھر کے اندر مہمانوں کو نہیں ٹھہرا سکتے۔ تو حضرت لوط علیہ السلام ان سے فرمانے لگے کہ یہ میری قوم کی بیٹیاں تمہارے لیے حلال ہیں۔ مگر وہ لوگ اپنے فعل بد سے باز نہ آئے اور انہوں نے کہا کہ تم جانتے ہو کہ ہم کیا چاہتے ہیں، لہذا ان لڑکیوں سے ہمیں کوئی سروکار نہیں۔ حضرت لوط علیہ السلام بہت پریشان ہوئے۔ چنانچہ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت لوط علیہ السلام کے پاس تشریف لائے اور آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، تم فکر مت کرو، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، لہذا یہ لوگ ہم تک کبھی نہیں پہنچ سکیں گے، اور تم دروازہ کھول دو۔ چنانچہ جب حضرت لوط علیہ السلام نے دروازے کو کھول دیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آگے بڑھے اور آپ نے اپنے ایک پر کو ان کے چہروں پر مارا تو وہ تمام لوگ اندھے ہو گئے اور چیختے چلاتے وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، اے لوط علیہ السلام، تم ہمارے پاس جادوگروں کو لے کر آئے ہو، خدا کی قسم ہم تمہارا برا حال کریں گے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام یہ سن کر اور بھی متفکر ہوئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، آپ فکر مند نہ ہوں، بلکہ صبح ہونے سے پہلے پہلے آپ یہاں سے تشریف لے جائیں، اور صبح کے وقت اس قوم پر عذاب نازل ہوگا، اور تمام مومنوں سے یہ کہہ دیں کہ کوئی بھی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ ان میں سے جو بھی اس بستی کے عذاب کی طرف دیکھے گا تو وہ شخص بھی اسی عذاب کے اندر گرفتار ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام اپنی بیٹیوں اور مومنین کو لے کر وہاں سے روانہ ہوئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان کی تمام بستیوں کو اپنے ایک پر کے کونے پر اٹھا لیا اور ان کو لے کر آسمان پر اتنا بلند ہوئے کہ ان کے کتوں کے بھونکنے کی آوازیں اور مرغوں کی آوازیں بھی فرشتوں نے سنی۔ پھر وہاں سے ان کی بستی کو الٹ دیا۔ چنانچہ اس بستی کے لوگ نیچے آ کر گرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر پتھر برسائے، لہذا جب وہ قوم اس عذاب کے اندر گرفتار ہوئی اس وقت حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی، جو کہ در حقیقت کافرہ تھی، اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہنے لگی، ہائے میری قوم! تو عذاب الہی کا ایک پتھر اس بدبخت عورت کو بھی آ کر لگا اور وہ بھی وہیں پر ہلاک ہو گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی نافرمانیوں سے ہمیشہ محفوظ رکھے۔